नहमद व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। व्यूअर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। मनकूल है कि नमरूद बादशाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंकने का फ़ैसला किया। एक बड़ा अलाव भड़काने का हुक्म हुआ। सैकड़ों लोग इसमें शरीक थे। बड़े मैदान में आग भड़काई जा रही थी। दूर दूर से जंगल से लकड़ियाँ काट के ला ला के उस आग में डाली जा रही थीं। कई हफ्तों की मेहनत से आग भड़क उठी। इस आग के शोले आसमान तक पहुंच रहे थे। इसका धुआं चारों तरफ फैल के लोगों को हैबत ज़दा कर रहा था। इस भड़कती हुई आग से दूर एक पुरबहार चमन में एक छोटी सी फाख्ता का घोंसला था। उसके करीब उल्लू का घोंसला था जो रात को गश्त करके दुनिया जहान की खबरें जमा करता था। जब भड़कती हुई आग का धुआं फाख्ता के घोंसले तक पहुंचा तो उसने घबरा के उल्लू से पूछा, ये क्या माजरा है? उल्लू ने कहा, तुम्हें नहीं मालूम, हमारे बादशाह नमरूद ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जिंदा जलाने के लिए आग देखाई है। फाख्ता धक से रह गई। उसने घबरा के पूछा, कौन इब्राहीम? वही खलीलुल्लाह? उल्लू ने कहा, हाँ वही इब्राहीम अलैहिस्सलाम। ये सुन के फाख्ता बेख्तियार रोने लगी। उसने चीख के कहा, नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। उल्लू ने तमस्खराना अंदाज में कहा, तुम कौन सी छोटी सी चीज़ हो, क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, तुम कैसे रोकोगी? फाख्ता ने कहा, नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। वो फड़फड़ाती हुई अपने घोंसले से बाहर निकली, बच्चों पर अलविदाई नज़र डाली और बाहर निकल आई। वो करीब के चश्मे पे गई, अपनी चोंच में पानी भर के तेज़ी से फैली हुई आग की तरफ उड़ने लगी। आग के शोले भड़क रहे थे लेकिन फाख्ता की ज़बान पे एक ही दुआ थी, मेरे रब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचा ले। उसकी चोंच में पानी के चंद कतरे थे जिनसे वो भड़कती हुई आग को बुझाना चाहती थी। जब वो शोलों के करीब पहुंची और आग से उसके पर जलने लगे तो इसने वो चोंच भर पानी आग पर डाल दिया। फिर तेज़ी से दोबारा चोंच भर के चश्मे की तरफ पलटी। फाख्ता ने कई फेरे लगाए। वो थक के चूर हो चुकी थी और निढाल भी। बिल आखिर वो अपने घोंसले के करीब आके ज़मीन पे गिर पड़ी। उल्लू जो ये तमाशा देख रहा था सोचने लगा, बेवकूफ़ चिड़िया, ये चोंच भर पानी से क्या आग का दरिया बुझाने चली थी। करीब आके बोला, तुम्हारे छोटे से वजूद से नमरूद की आग पे क्या असर हुआ? खामखा में तुमने बेवकूफ़ी की। फाख्ता ने हाँफते काँपते हुए कहा, तुम क्या जानो, मैंने अपना इनाम पा लिया। जब मेरा मौला मुझसे पूछेगा, ए फाख्ता, हमने तुमको तमाम नेमतें दी थीं, लेकिन जब हमारा खलील आग में डाला जा रहा था तब तुमने क्या किया था? तब मैं फ़ख्र से अर्ज़ करूँगी, मेरे मौला, मैंने तेरी दी हुई जान का हक़ अदा कर दिया और पूरी जान से अपनी पूरी कोशिश आग बुझाने में लगा दी। फाख्ता ये कह के दम तोड़ गई। उल्लू सोचने लगा, ये छोटी सी चिड़िया बाजी ले गई। अफसोस में ताकतवर होते हुए भी कुछ ना कर सका। इसी कशमकश के दौरान ही दूसरी तरफ छुपकली वो जानवर था कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला गया तो उसने आग को फूंक कर भड़काने की कोशिश की ताकि वह आग में से बच ना जाए। ना तो फाख्ता की कोशिश, ना ही छुपकली की मेहनत से आग पे ऐसा कोई असर होना था कि वो बुझ जाती। मगर इस वाजबी कोशिश के पीछे एक अच्छी और बुरी नीयत और इरादा कार फरमा था। छुपकली खलीलुल्लाह के खिलाफ सरगर्म थी तो शैतान के गुरोह में शामिल हुई, जबकि फाख्ता अल्लाह सुब्हानहू व तआला के गुरोह की सरबुलंदी के लिए कोशिश कर रहा था, वो अल्लाह के गुरोह में शामिल हो गई। वो गिरोह सिरात मुस्तकीम जिस पे सूरह फातिहा में बार बार शामिल होने की हम रब से सुबह शाम दुआ करते हैं। सुनन नसाई की हदीस में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर जानवर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए नमरूद की लगाई हुई आग बुझाने के लिए कोशिश कर रहा था सिवाय छुपकली के। जानने के छुपकली की सरिश थे कि ये मुज़ी जानवर पैगंबरों और इंसानों के लिए मुज़िर और मौलिक है। ये जहरीली भी होती है, इसीलिए इसको मारने का हुक्म है, और ये जहन्नमी जानवर है। दुनिया के हर दौर में वक्त के नमरूद और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कशमकश जारी व सारी है। इंसानों को अल्लाह ताला आजमाता है कि वो किस गिरोह में है, बातिल में या हक में। नमरूद बातिल और इब्राहीम अलैहिस्सलाम हक की अलामत है। हर दौर में मोमिन की आजमाइश की जाती है और फ़िरौन और नमरूद जैसे जालिम जबर से मोमिन को गलत कारी के लिए धमकाते हैं। बकौल इकबाल, आग है, औलाद इब्राहीम है, नमरूद है, क्या फिर किसी का इम्तिहा मकसूद है। जो बातिल से डर के गलत रास्ता अख्तियार कर लेते हैं वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से डरने के बजाय
ان ظالموں سے ڈر کے رشوت اور غلط کاری میں مبتلا ہو جاتے ہیں اور ایمان کھو بیٹھتے ہیں۔ ایمان یہی تو ہے کہ کوئی نفع و نقصان نہیں پہنچا سکتا سوائے اللہ کے۔ لا الہ الا اللہ کا مفہوم یہی تو ہے۔ پھر اگر آپ باطل سے اس لیے ڈر جائیں کہ وہ آپ کو نقصان پہنچائے گا، دراصل آپ یہ ایمان رکھتے ہیں کہ آپ کا رب آپ کو باطل سے بچا نہیں سکتا، معاذ اللہ۔ تو پھر معبود کیسے ہوا؟ آپ باطل سے ڈر گئے تو آپ نے اپنا ایمان گنوا دیا۔ اسی باطل و ظالم کے ذریعے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی آزمائش فرماتا ہے۔ جو ڈرتا نہیں ہے وہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابراہیم علیہ السلام کی طرح سرخرو ہو جاتا ہے، اور جو باطل سے ڈر جاتا ہے وہ اس کی اطاعت اختیار کر لیتا ہے، جیسے ابن زیاد، شمر، میر جعفر، میر صادق۔ ان کا انجام دنیا میں بھیانک اور آخرت میں رونگٹے کھڑے کر دینے والا ہوگا۔ چاروں طرف پھیلے ہوئی فتنوں کی آگ معاشرے کو جلا رہی ہے۔ لسانیت، دھوکے بازی، زناکاری، رشوت و سود خوری، بدماشی شیطانی گروہ کے زیر سے زوروں پہ ہے۔ اس آگ کو بجھانے کی کیا ہم کوئی کوشش کر رہے ہیں یا اس کو چھپکلی کی طرح بڑھاوا دے رہے ہیں، اور یہ کہ بہتی گنگا میں ہاتھ دھو رہے ہیں کہ سب چلتا ہے؟ چند روزہ زندگی گزار کے جب ہم اپنے مستقل گھر قبر میں جائیں گے تو منکر نکیر جیسے خطرناک فرشتے یقیناً سب سے پہلے یہی ہمارا ذہنی فتور دور کرنے کے لیے آئیں گے کہ واقعی کیا دنیا میں سب چلتا ہے یا صرف میرے رب کا حکم کا سکہ چلتا ہے؟ رب کے احکامات کے سوا قبر میں سب چلتا ہے، جیسے سارے سکے کھوٹے نکلیں گے، اور انسان چند کھوٹے سکوں کے ساتھ اس وقت قبر میں موجود ہوگا اور بے بس ہوگا اور اس کو پچھتاوا ہوگا۔ ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم الو کی طرح حق و باطل کے اس معرکے میں صرف تماش بین بنے تو نہیں بیٹھے۔ یہ فیصلہ ہم کو کرنا ہے کہ ہم فاختہ کے گروپ میں سے ہیں یا چھپکلی والے دشمنانہ خدا کے دوسرے گروپ میں۔ اشفاق احمد اپنے ناول من چلے کا سودا میں کہتے ہیں انسان کی زندگی، جان، مال و دولت، اہل و عیال سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عطا ہے۔ اس کا اپنا صرف اس کی نیت اور ارادہ ہے، اور اسی نیت اور ارادے کے تحت وہ کوشش اور عمل کرتا ہے۔ انسان کی اسی کوشش پہ اس کی دنیاوی اور اخروی کامیابی یا ناکامی کا دار و مدار ہے۔ اس کی کوشش اگر برائی کے لیے وقف ہے تو وہ شیطانی گروہ کا کارندہ ہے، اور اس کوشش کا انجام دنیا میں رسوائی اور آخرت میں جہنم ہے، جبکہ اچھائی کی کوشش اور عمل رحمانی گروہ کی نشانی ہے جو دنیا و آخرت میں سرخرو ہوتا ہے۔ بقول قرآن وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ، اور یہ کہ انسان کو صرف وہی ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے، اور یہ کہ اس کی کوشش عنقریب دیکھی جائے گی، پھر اسے پورا بدلہ دیا جائے گا۔ قیامت کے دن اس نے دنیا میں صحیح اور محنت کی، اس کا ثواب اور اجر تو ملے گا ہی، ساتھ خود اپنے عمل کا مشاہدہ بھی کرے گا۔ چنانچہ یہ آیت اور دیگر متعدد آیات سے ظاہر ہوتا ہے کہ خود عمل دیکھا جائے گا، کوشش دیکھی جائے گی۔ اب یہ آپ کا مکمل اختیار ہے کہ آپ شیطانی گروہ کے ساتھ ہیں یا رحمانی گروہ کے ساتھ۔ یہ ممکن نہیں کہ آپ کی ساری کوشش رحمانی گروہ کے ساتھ ہو اور آپ کو شیطانی گروہ میں شمار کر لیا جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انسان قیامت میں اس کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ وہ محبت رکھتا ہے۔ انسان جس سے محبت رکھتا ہے اسی کے ساتھ قیامت میں ہوگا، اور اس کا حشر بھی انہی کے ساتھ ہوگا۔ یہ اس لیے کہ جس سے انسان کو محبت ہوتی ہے انسان کی کوشش اسی کے لیے ہوتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری محبت اور کوشش اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے رسول اور ان کی آل اہل بیت صلاۃ والسلام کی سنت کی پیروی، ان کی محبت اور ان کے مشن کے فروغ کے لیے ہو۔ اللہم آمین۔